वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक और उसमें उनके बेटों की शमूलियत, क्या सियासी ऐलान है या वाकई उनके बेटे आ रहे हैं, इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं शेख वकास अकरम, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शेख साहब, आप क्योंकि पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात हैं, ये वाज़ेह करें कि इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आ रहे हैं, और अगर आ रहे हैं तो वालिद से मिलने के लिए आ रहे हैं या तहरीक चलाने के लिए आ रहे हैं? जी, बेसिकली तो वो पहले अमेरिका जाएंगे, जैसे उनकी फूफी हलीमा खान साहबा ने ऐलान किया है। उसके बाद वो पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि अभी तक अमेरिका जाने की डेट का किसी को अंदाजा नहीं है, सो मैं ये नहीं कह सकता कि वो पाकिस्तान कब पहुंचेंगे। प्राइमरीली वो अपने वालिद से मुलाकात के लिए आएंगे, और उस दौरान अगर कोई एहतजाज हुआ तो जहाँ दुनिया उनके वालिद के लिए एहतजाज कर रही होगी तो वो भी उसमें ज़रूर शामिल होंगे। मगर बेसिकली वो अपने वालिद से मुलाकात के लिए आ रहे हैं। ओके, ठीक है। तो चले, आपने ये वाज़े ज़रूर कर दिया। अब पहले मुझे ये बताइए कि आपने हुकूमत की जानिब से ये जो बयानात हैं वो आपने देखे, और वो अभी भी ये कहते हैं कि अगर उन्होंने एहतजाज के अंदर हिस्सा लिया या एहतजाज लीड किया तो ठीक है, बाज़ लोग कहते हैं कर लें, बाज़ कहते हैं कि पाकिस्तान के कवानीन इजाज़त नहीं देते बिकॉज दे आर फॉरेनर्स, और कुछ कहते हैं कि अगर उन्होंने फॉलो किया पाकिस्तानी लॉ, यानी कि कोई लॉ ब्रेक नहीं होती तो ठीक है, लेकिन अगर की तो हम गिरफ्तार कर लेंगे। देखें, ये तो अब राना सनाउल्लाह साहब और उनकी पार्टी की गिदड़ बकियां हैं। बात यह है कि खान के बेटे अगर डिसाइड करते हैं कि उन्होंने एहतजाज में शामिल होना है तो फिर तो पीटीआई खुद देखेगी ना कि कौन उनके करीब आता है। वो तब की बातें हैं। विल क्रॉस द ब्रिज व्हेन वी गेट टू द ब्रिज। जब मौका आएगा फिर देखेंगे। अभी तो कहानी है। पहले यही पार्टी पिछले 2 साल से हमें ताने दे रही थी कि कहाँ है खान के बेटे, किधर है खान के बेटे, लोगों के बच्चे जा रहे हैं, इनके बच्चे नहीं आ रहे हैं। तो ये भी इनका ढोंग जो है वो भी ख़त्म हुआ, और इनकी असल हकीकत सामने आ गई कि जैसे ही हलीमा खान साहबा का ऐलान उन्होंने सुना, इनकी टांगें कांप गई है, फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, पैनिक कर गए हैं। मतलब बच्चों वाली बातें कर रहे हैं। वो आएंगे तो गिरफ्तार हो जाएंगे तो फिर सफारत खाना उनको छुड़ाएगा। व्हाट नॉनसेंस। सही सही। शेख साहब, वैसे बरे सग़ीर की अगर हम तारीख देखें, और आप तो बहुत अच्छी तरह इस सियासत को जानते हैं, जब कभी भी ख़ानदान के लोग तहरीकें चलाते हैं या उसमें शमूलियत करते हैं, एक नई उसके अंदर जिसे कहते हैं रूह आ जाती है, और उसका इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा होता है। तो विद इन तहरीक इंसाफ क्या इस बात को समझा जाता है कि अगर उनकी बहन और उनके बच्चे शामिल हो जाते हैं तहरीक में तो उस तहरीक का जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा होगा? देखें, तहरीक इंसाफ की तरफ से वो कोई पार्टी के प्लान पे यहाँ पे नहीं आएंगे। तो अपने वालिद से मिलने आएंगे। अमेरिका में जो भी उनके इंटरनेशनल फ्रेंड्स हैं उनसे भी मिलेंगे, और खान साहब के लिए ही मिलेंगे। और उसके बाद यहाँ आएंगे। हलीमा खान साहब ऑलरेडी जो है वो अपने तई जितना एहतजाज, जितनी एफर्ट कर सकती हैं वो बहुत ज़्यादा कर रही हैं। आपने देखा कि वो वहाँ पे मौजूद होती हैं, अडयाला के सामने हर पेशी पे मौजूद होती हैं, हर मुलाकात के दिन मौजूद होती हैं। तो बिल्कुल जब हमें तो इस एहतजाजी तहरीक में एक एक शख्स की ज़रूरत है। हर वो आवाज़, हर वो शख्स जो इसमें शामिल हो सकता है। और जब फैमिली होती है तो फिर लोग बिल्कुल ये ज़्यादा यकीन से साथ चलते हैं कि सब मौजूद हैं। सही, क्योंकि आपने देखा कि ये इस ऐलान के बाद से फिर ये बातें भी होने लगी कि मौरूसी सियासत की, क्योंकि खान साहब खिलाफ हैं, अगर बेटे लीड करते हैं तो फिर ये तो बिल्कुल एक यू टर्न हो जाएगा उस मौरूसी सियासत का। ये फजूल बात है। मौरूसियत तो तब होती कि अगर खान साहब कहते कि अगला चीफ मिनिस्टर मैंने अपने कासिम या सलमान को लगाना है, या मैंने अलीमा खान को या उनके बच्चों में से किसी को मैंने आगे कोई वजीर या कोई सीट देनी है, या कोई समथिंग, या कोई पार्टी का ओहदा देना है। नहीं, फैमिली ने ना कभी डिमांड की है, ना खान साहब इस चीज पे बिलीव करते हैं। बट दैट डजंट मीन कि वो अपने बाप के लिए या वो अपने भाई के लिए जो है एफर्ट नहीं करेंगे। राइट। कल यही लोग कहेंगे, वो देखें जी, जिनके अपने बच्चे साथ नहीं चलते, जिनकी अपनी बहनें साथ नहीं चलती, तो उनके साथ हम। तो ये बंदे किसी बात में राजी होते हैं। जो पार्टी बेहतर समझेगी वो करेगी, जो उनके बच्चे बेहतर समझेंगे अपने बाप के लिए वो करेंगे। इनकी हमें मशवरों की जरूरत नहीं है। इनके हमने हालात देख लिए हैं क्या है। शेख साहब, अब मुझे तहरीक के हवाले से बताइएगा, क्योंकि जिस वक्त वो अनाउंस कर रही थी हलीमा खान साहिबा, उन्होंने कहा कि पार्टी अनाउंस करेगी, ऐसा खान साहब ने कहा है कि तहरीक कब शुरू होगी, लेकिन उसका उरूज जो है ही वांट्स इट टू बी ऑन द 5 अगस्त। तो क्या पार्टी ने तो फैसला कर लिया है कि कब से इसका आगाज करना है, इस एहतजाज का? जी बिल्कुल फैसला कर लिया है। बिल्कुल फैसला कर लिया है। अगले चंद दिनों में आपको चीजें होती हुई नजर आएंगी।
ایک دو دنوں میں جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے، ان کے فورم پہ پاکستان تحریک انصاف یہ سب مل کے جو ہے کسی حد تک لائے عمل بھی آپ سے شیئر کریں گے. اوکے. تو یہ بس چند دنوں میں. اچھا، کیونکہ یہ خبریں آ رہی تھی کہ علی امین گنڈاپور صاحب پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کریں گے اور وہیں پہ وہ اناؤنس بھی کریں گے کہ تحریک کا آغاز کب سے ہو رہا ہے اور وہ لیڈ بھی کریں گے اسے. میرے علم میں چیف منسٹر کی طرف سے یا کے پی کی پارٹی کی طرف سے اس قسم کی کوئی چیز نہیں لائی گئی کہ پنجاب کے سامنے جا کے جو ہے وہ کے پی کے چیف منسٹر احتجاج کریں گے. میرے ذہن میں ایسی علم میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اوکے. سو جب آپ کہتے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے، سو وچ مینس کہ آپ کے جو دیگر دوست ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے. یس، اچکزئی صاحب ہوں گے، ایم ڈبلیو ایم کے دوست ہوں گے، سو اور بھی جو جی ڈی اے کے ساتھ چیزیں جو ہے وہ طے پا چکی ہیں. سو انشاءاللہ یہ ابھی ایک دو دن میں آپ کو پریس کانفرنس جو ہے میری بات ہوئی سیکرٹری جنرل صاحب سے، تو میں نے انہیں کہا کہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں تو انفارمیشن سیکرٹری کہ آپ بتائیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ ویل بی ایکسپلیننگ دس ان اے پریس ویری سون. اوکے. یہ بتائیں کہ جو سینٹ کی اب الیکشنز ہونے ہیں خیبر پختونخوا حوالے سے بھی آج بڑی خبریں ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جے یو آئی کے ساتھ بھی مل کر کے اس الیکشن کو لڑنا چاہتی ہے سینٹ کے پی کے جو ہیں. واضح کیجئے گا کہ کیا آپ لوگ بھی جے یو آئی سے رابطہ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دیکھیں، یہ کے پی کا الیکشن ہے. کے پی کی تنظیم جو ہے اس معاملے میں انڈیپینڈنٹ ہے. وہاں پہ لوکل الائنسز یا پروونشل لیول پہ اگر وہ کوئی ایسی کرنا چاہتے ہیں تو کوئی قدر نہیں ہے یا رکاوٹ نہیں ہے. As far as Maulana Sahab is concerned, the last effort was to form a joint opposition alliance جس سے انہوں نے معذرت کی تھی. So ہم نے منیمم لیول آف انگیجمنٹ ضرور بحال رکھا، بٹ اس حوالے سے سینٹر کی طرف سے کوئی ایسی ڈائریکشن نہیں ہے. اگر پروونسز کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں. اوکے. اور ویسے آپ ان الیکشنز کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں الیکشن میں؟ اس الیکشنز کے حوالے سے کئی بار آپ نے بجا آواز بھی اٹھائی کہ سینٹ میں کے پی کی کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے، اور پھر مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا اعلان بھی ہو جاتا ہے. دیکھیں، جو ریزرو سیٹوں سے ہمیں دھچکا تو پہنچا ہے اس فیصلے سے. یہ بڑا ظلم ہوا ہے کے پی کے ساتھ، کیونکہ وہ سٹے بھی انہوں نے کر دیا ہے حلف اٹھانے سے کہ ان کو حلف اٹھانے نہیں دیا جائے گا. اس کے باوجود اوبیسلی وہ ہماری سیٹیں ہیں جو مال غنیمت سمجھ کے، یعنی کہ جس کی ٹوٹل ایک سیٹ جیتی تھی ان کو 2 اسپیشل سیٹیں مل گئی ہیں. کین یو امیجن؟ جن کی 5 تھی اب ان کی 10 ہو گئی ہیں. سو یہ تو ایک لوٹ کا مال سمجھ کے ان کو دیا گیا ہے، اور اس پہ کچھ سٹیز ہوئے ہیں. اس میں ہمارے سیٹوں کا فرق جو ہے وہ پڑ تو سکتا ہے، مگر اتنا بڑا ایسا سبسٹینشل نہیں ہے. جو گیدڑ پھپکیاں نون اور پیپلز پارٹی کی طرف سے آ رہی ہیں، ان کے گورنر صاحب روز بیٹھ کے جو ہے وہ کہانی سنا دیتے ہیں. وی آر ناٹ ورڈ اباؤٹ دیٹ. کیونکہ ہمیں جب کہا جاتا ہے کہ جی ان کے یہ لوگ اور ان کے وہ لوگ، تو ہم تو ان کو یہی کہتے ہیں بس اپنے لوگوں کا خیال کرنا ذرا. اس لیے کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہی سینٹ کے الیکشنز ہیں جس کے حوالے سے عمران خان صاحب واضح طور پر جب ان کے دورہ حکومت تھی وہ کہتے تھے کہ اس میں سب سے زیادہ پیسہ چلتا ہے. وہ ایک سٹنگ آپریشن بھی آپ کو یاد ہوگا جو سب پھر اس کے بعد لیک ہوا تھا کہ کس طرح سے کون کتنے پیسے آفر کرتا ہے، کتنے دیتا ہے. اس لیے میں نے پوچھا کہ اس میں آپ کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں اس الیکشن میں؟ بس اگر کوئی دیکھیں، پی ٹی آئی کے لوگ توڑنا بڑا اوکھا کام ہے. وہاں پہ عوام نہیں بیٹھنے دیتی. خان کے ساتھ دھوکہ کرنا یہ کوئی آپشن نہیں ہے پی ٹی آئی کے کسی ایم پی ایم این اے کے لیے. سو وہ یہ ہمت بھی نہیں کریں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ اپنے لوگ سنبھالیں، کیونکہ ان کے لوگ ان سے بڑے تنگ ہیں، اور وہ بھی پرائیویٹ محفلوں میں کہتے ہیں وہ ہمارے خان کی ہمت کو بھی سلام کرتے ہیں اور خان کے جو ہے اس کو بھی داد دیتے ہیں، جذبے کو اور ان کی قربانی کو. لیکن اس جذبے، اس ہمت اور اس داد الٹیمیٹلی اٹس آل اباؤٹ دا پولیٹیکل اسپیس. اور کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں، ابھی خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ تھے، شیخ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ آپ چانس مس کر دیتے ہیں، ابھی بھی آپ کو چاہیے آئیں اور مذاکرات کریں حکومت کے ساتھ. عمران خان صاحب نے روک دیا ہے. انہوں نے دسو پاگلوں کو جب قائد نے روک دیتا ہے تو نہیں ہونے، پھر گل ختم ہوئی. جب ہم آپ کے پاس آئے تھے نیگوشیشنز کمیٹی میں، پہلی سٹنگ، دوسری سٹنگ، تیسری سٹنگ، تو اس وقت نوٹیفیکیشن کر دیتے نا. ہم تو اپنے پرنسپل سٹینڈ کے اگینسٹ جا کے آپ کے ساتھ بیٹھے تھے مذاکرات کے لیے. آپ نے ہپوکریسی کی تھی. ہم تو کہتے تھے کہ ہم مینڈیٹ چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھے، پھر بھی آپ کے ساتھ بیٹھ گئے. اور کیا کریں؟
شیخ صاحب آج بڑی خبریں چل رہی تھی مشیل یوسفزئی کے حوالے سے، ٹکٹ دینے کے حوالے سے، کہ کوئی ڈائریکٹ پیغام آیا ہے خان صاحب کی طرف سے اور اس لیے ان کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے. اب آپ ذرا اس کو واضح کریں نا، ٹکٹ دیا جا رہا ہے یا نہیں دیا جا رہا؟ میرے علم میں نہیں جی ایسی کوئی چیز. بہت بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.